बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉक पे खुश आमदेद। आज का मौजू वायरल हेपेटाइटिस से बचाओ। मैं हूं प्रोफेसर डॉक्टर इस्रार हक, प्रोफेसर मेडिसिन किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में हॉस्पिटल। हेपेटाइटिस जिगर की सोजिश का नाम है और हमें पता है कि इसकी बहुत सारी इकसाम हैं, कुछ दवाइयों के साथ, कुछ अल्कोहल के साथ, कुछ वायरसेस के साथ और कुछ जिस्म में होने वाली जमा होने वाली चर्बी के साथ इसके ताल्लुक़ हैं। लेकिन आज इस वायरल हेपेटाइटिस जो कि इसकी बहुत बड़ी रीज़न है जिगर की सोजिश की, हम उससे बचाव की बातें करेंगे। लेमैन के लिए वायरस की किस्म को याद करना और उससे बचाव को याद करना मुश्किल है, तो इस वीडियो का मकसद ये है कि हम एज ए होल वायरल हेपेटाइटिस से रिगार्डलेस ऑफ द टाइप ABCDE जो भी उसकी मुख्तलिफ इकसाम हैं उससे कतई नज़र हम वायरल हेपेटाइटिस से कैसे बच सकते हैं। सबसे पहले बुनियादी बात यह है कि वायरल हेपेटाइटिस को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है। एक वो वायरस है जो वायरस की इकसाम है जो मुंह के ज़रिए गंदे पानी गंदी ग़िज़ा के ज़रिए दाखिल होते हैं, जैसे हेपेटाइटिस A और E, और दूसरे वो हैं जो ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट से आमतौर पर जिस्म में दाखिल हो रहे होते हैं। वायरल हेपेटाइटिस A और E का जरासीम गंदे पानी गंदी ग़िज़ा के ज़रिए मुँह के ज़रिए से जिस्म में दाखिल होता है। तो अगर हमने इससे बचना है तो साफ़ पानी और साफ़ ग़िज़ा को इंश्योर किया जाए। इसके अलावा खाना खाने से पहले हाथ धोना, साबुन के साथ हाथ धोना इंतहाई ज़रूरी फ़ेल है, और रफ़ाए हाजत के बाद वॉशरूम इस्तेमाल करने के बाद भी साबुन के साथ हाथ धोना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें नहीं पता कि कुछ ऐसे लोग भी हैं जो एसिम्प्टोमेटिक कैरियर हैं, उनके पखाने में भी ये जरासीम खारिज हो रहा होता है, तो हमें नहीं पता कि किसके जरासीम पखाने में हैं या नहीं हैं। तो इसलिए हर बंदे को चाहिए कि वो रफ़ाए हाजत के बाद अच्छी तरह से अपने साबुन के साथ अपने हाथों को अच्छी तरह से साफ़ करें। इसके अलावा खुलेआम जो खाने बिक रहे हैं सड़कों पे, जहाँ सीवरेज का पानी करीब से गुजर रहा है, गंदे पानी से बनी हुई बर्फ़ से मशरूबात ठंडे हो रहे हैं, ऐसी जगह जहाँ हाथ धोने की जगह नहीं है, जहाँ बर्तन धोने की जगह नहीं है, जहाँ तौलिए साफ़ नहीं होते हाथ खुश करने के लिए, और हमारे यहाँ वहाँ जहाँ पे सड़कों पे खुलेआम लोग खाना खा रहे होते हैं, ऐसी जगहों से खाने से इज्तनाब करना हेपेटाइटिस A और E के लिए ज़रूरी है। हेपेटाइटिस A और E की वैक्सीन भी मुयस्सर है। वैक्सीन सिलेक्टेड लोगों को लगती है, हर एक को नहीं लगाने की ज़रूरत होती, क्योंकि हमारे मुल्क में जो ट्रैवलर्स आते हैं उनको आमतौर पर ये वैक्सीन ऑफ़र की जाती हैं, या ख़वातीन जो चाइल्ड बेयरिंग एज में हैं उनको हेपेटाइटिस E की वैक्सीन अपने आप को चेक करवाने के बाद ज़रूर लगानी चाहिए, क्योंकि हेपेटाइटिस E बाद सूरतों में हमल के दौरान ख़तरनाक सूरत इख्तियार करता है। तो हमें पता है कि ये वायरस मुंह के ज़रिए जाना है, खुराक के ज़रिए जाना है, गंदे पानी के साथ जाना है, गंदे मशरूबात से जाना है, तो इन चीज़ों से हमने इज्तनाब करते हुए हेपेटाइटिस A और E से बचाव हासिल करना है। दूसरी बड़ी जो किस्म है वो हेपेटाइटिस B और C है, जो दायमी जरकान करती है, लंबे अरसे तक चलती है, कॉम्प्लिकेशंस करती है। हमें पता है कि इसके 3 बड़े ज़राए हैं, एक ब्लड एंड ब्लड प्रोडक्ट्स, दूसरा माँ से बच्चे को, तीसरा जिनसी फेल के ज़रिए ये एक से दूसरे को ट्रांसफ़र होता है। तो इन चीज़ों के बचाव को देखने के लिए हमें ज़रूरी है कि इनके फैलाव के ज़रियों को हम याद कर सकें। तो ब्लड एंड ब्लड प्रोडक्ट्स की सेफ्टी को इंश्योर करते हुए हमें गैर ज़रूरी ब्लड ट्रांसफ्यूजन से अवॉइड करना है। अगर ज़रूरत हो तो मुस्तनिद डॉक्टर के मशवरे से, मुस्तनिद लेबॉर्ट्री से टेस्ट करके ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स होनी चाहिए। कोई गैर मुस्तनिद डॉक्टर के कहने पे, ताकत के नाम पे, कमज़ोरी के नाम पे या माइनर एलिमेंट के नाम पे ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स नहीं होनी चाहिए, और अगर ज़रूरत हो तो उसको प्रॉपर टेस्टिंग के बाद ही ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स होनी चाहिए। इसके अलावा जो गैर ज़रूरी इंजेक्शंस और ड्रिप्स का कल्चर है, जिस पे बाद सूरतों में हम ताकत के नाम पे रैपिड रिकवरी या जल्दी इलाज हासिल करने के लिए, बाद सूरतों में पानी की कमी को दूर करने के लिए गैर ज़रूरी और ड्रिप्स पे इसरार कर रहे होते हैं, इस कल्चर को डिस्करेज करने की ज़रूरत है। हमें पता है कि हमारी सिरिंजेस बाद सूरतों में रीपैक हो रही होती हैं, प्रॉपर स्टरलाइज नहीं होती, तो इस वजह से इंश्योर करना चाहिए कि ड्रिप्स और इंजेक्शंस के कल्चर को हम कम से कम डिस्करेज ज़रूर करें, और जहाँ टैबलेट्स और सिरप की सूरत में ट्रीटमेंट मोडेलिटी अवेलेबल हो वहाँ कोशिश करें कि अनलेस कि हमारा मुस्तनिद डॉक्टर जो है वो उसको ज़रूरी समझे और ड्रिप और इंजेक्शन पे इसरार करे तो फिर ज़रूर लगवानी चाहिए, और उसके लिए भी डिस्पोजेबल सिरिंज, डिस्पोजेबल नीडल्स पे इसरार करना चाहिए। इसके अलावा जो और जगह हैं जहाँ ब्यूटी पार्लर्स हैं,
جہاں باربر شاپس ہیں، جہاں مائنیوٹ کوانٹٹی آف ٹراما اور بلڈ کا عمل دخل ہے، وہاں پہ بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ڈسپوزیبل آلات استعمال ہو سکیں اور یا ہمارے پرسنلائزڈ شیونگ کٹ یا وہ چیزیں استعمال ہو سکیں۔ بعض انسٹرومنٹس جو ہیں، چاہے وہ ڈینٹسٹ کے ہوں، اینڈوسکوپی کے انسٹرومنٹس ہوں، آپریشن کے آلات ہوں، یہ بھی بہت ضروری جگہ ہیں جہاں پہ ہمیں توجہ کی ضرورت ہے، اور ایسی جگہ، ایسی فیسلٹی سے ہمیں سرجری یا پروسیجر کروانا چاہیے جہاں پہ پراپر اسٹرائلائزیشن کی آگاہی بھی ہے اور سہولت بھی ہے۔ اس کے علاوہ جو آلٹرنیٹیو میڈیسنز ہیں، جس طرح بعض اوقات آکوپنکچر ہے، بعض اوقات ٹیٹوئنگ کا ایک کلچر ہے بعض معاشروں میں، وہاں پہ بھی کوشش کرنی چاہیے کہ انسٹرومنٹس کی اس صفائی کا اور اس کی اسٹرلائزیشن کا خیال رکھتے ہوئے ہم ہیپیٹائٹس بی اور سی سے بچ سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ اس کا دوسرا بڑا ذریعہ ماں سے بچے کو ٹرانسفر ہونا ہے، تو تمام حاملہ خواتین کو پراپر ٹیسٹنگ کرنی چاہیے ہیپیٹائٹس بی اور سی کی، اگر موجود ہو تو پراپر مشورے کے ساتھ اس کا تدارک کرنا چاہیے۔ ڈیلیوری والی ٹیم کو، لیبر روم والی ٹیم کو اس سارے سینیریو سے آگاہ ہونا چاہیے کہ اس پیشنٹ میں ہیپیٹائٹس بی یا سی کا جراثیم ہے، تو تاکہ وہ اس کے مطابق عمل درآمد کرتے ہوئے بچے کو اس سے محفوظ رکھ سکیں۔ یاد رہے کہ ڈیلیوری کا عمل کے دوران بچے کو ٹرانسفر ہونے کا خطرہ ہیپیٹائٹس بی میں زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو ہیپیٹائٹس سی، اور ہیپیٹائٹس سی کی ڈیلیوری کے وقت کی بچے کو فوری طور پہ 2 طرح کے انجیکشنز لگتے ہیں تاکہ اس کو ماں سے بچے کو وائرس ٹرانسفر ہونے کا عمل روکا جا سکے۔ تیسرا ذریعہ جس کی ہم نے ابھی بات کی تھی وہ جنسی فعل ہے، میاں سے مرد سے عورت کو اور عورت سے مرد کو یہ جراثیم لگ سکتا ہے۔ اس کا بھی تعلق ہیپیٹائٹس سی سے کم ہے، لیکن ہیپیٹائٹس بی کے صورت میں اس کا ٹرانسفر ہونے کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ جنسی فعل کے ذریعے جراثیم کو ٹرانسفر ہونے سے بچانے کے لیے ضروری ہے کہ بیریئر کانٹرسیپشن یا کانڈوم استعمال کیا جائے، اور حفاظتی ٹیکے ہیپیٹائٹس بی کے اسپاؤس کو یا پارٹنر کو ضرور لگوائے جائیں۔ ہیپیٹائٹس سی کے حفاظتی ٹیکے میسر نہیں ہیں، لیکن ہیپیٹائٹس بی کے حفاظتی ٹیکے ہر ایک کو لگوانے چاہیے۔ 3 ٹیکوں کے ذریعے ہم اس وائرس سے ہمیشہ کے لیے بچ سکتے ہیں، تو ہر بندے کو، ہر بچے کو ہیپیٹائٹس بی کی ویکسین ضرور لگوانی چاہیے۔ ہیپیٹائٹس بی اور سی کے وائرس کا کھانے پینے کی اشیاء سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کے پھیلاؤ میں، بچاؤ میں کھانے پینے کی اشیاء کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ مریض کے ساتھ اکٹھے کھانے پینے سے، اکٹھے رہنے سے، مریض کے گلاس میں پانی پینے سے، پلیٹ میں کھانا کھانے سے، گلے ملنے سے، بچوں کو چومنے سے، چینکنے سے جراثیم ایک سے دوسرے کو نہیں لگتا، تو اس کے بچاؤ کے لیے ان چیزوں سے احتیاط کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ ہر بندے کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنا پرسنل یوزیج کے آئٹمز جو ہیں، جیسے کنگھی، دانتوں کا برش، ٹاول، ریزر، نیل کٹر، جولری، گھر والوں سے یا کسی بھی دوسرے فرد سے علیحدہ رکھی جائیں تاکہ ان جراثیم سے اور بہت سارے جراثیم سے ہم بچ سکیں۔ اس کے علاوہ بریسٹ فیڈنگ کے ذریعے سے جراثیم بچے کو ماں سے ٹرانسفر نہیں ہوتا، تو بریسٹ فیڈنگ ہیپیٹائٹس بی میں بھی الاؤڈ ہے اور ہیپیٹائٹس سی میں بھی الاؤڈ ہے۔ ہیپیٹائٹس بچاؤ کے متعلق کچھ نکات کو ہم ایک دفعہ پھر سمرائز کرتے ہیں، اور وہ اس طرح سے ہیں۔ ہمارے ملک میں ہیپیٹائٹس ایک وبائی صورت اختیار کر چکا ہے، اس کی بڑی وجہ آگاہی کی کمی ہے۔ اس کے پھیلاؤ کے ذرائع سے آگاہی نہ ہونا اس کے پھیلاؤ کی بڑی وجہ ہے۔ اگر ہم اپنے لوگوں کو، اپنے عوام کو اس کے پھیلاؤ کے اسباب اور اس کی ریزنز بتا سکیں گے تو ہم بہت سارا ڈیزیز برڈن کم کر رہے ہوں گے۔ ادروائز ٹریٹمنٹ کرنا ایک مشکل اور لمبا کام ہوتا ہے، لیکن اس کا بچاؤ بھی اگر ہم کام کریں گے تو بہت سارا ہیپیٹائٹس کا برڈن ہمارے ملک سے کم ہو جائے گا۔ اس لیے پریونشن اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اسی سلسلے میں آج ہم نے یہ ویڈیو بنائی ہے کہ ریگارڈلیس آف دا وائرس ٹائپ ABCDEF ہیپیٹائٹس سے بچاؤ کے لیے کیا ضروری اقدامات ہوں گے۔ ان میں سے سر فہرست یہ ہے کہ ہاتھ دھو کے کھانا کھانا، گندے پانی، گندی غذا سے بچنا۔ اس کے علاوہ ہیپیٹائٹس بی اور سی کے لیے غیر ضروری انجیکشن سے، ڈرپوں سے اور بلڈ ٹرانسفیوژن سے بچنا۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے وائرس کی قسم کو یاد کیے بغیر اگر ہم پریکاشنز پہ عمل کریں گے تو اے اور ای سے بھی بچ سکیں گے، جو کہ پیلا پن یا ایکیوٹ وائرل ہیپیٹائٹس کی بڑی ریزن ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لمبے عرصے تک چلنے والا وائرس ہیپیٹائٹس بی اور سی سے بھی ہم بچ سکتے ہیں۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہیپیٹائٹس جیسے موذی مرض کو ہمیں اور ہمارے پیاروں کو محفوظ فرمائے۔